बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यूनिवर्सिटी ऑफ नारवाल की तरफ से माय डियर स्टूडेंट्स, आपको ऑनलाइन क्लासेस के लिए खुश आमदीद। अस्सलामु अलैकुम। आज हमारे एजुकेशन पार्ट 2 में मुस्लिम मुफक्किरीन तालीम के हवाले से अल्लामा ज़रनुजी साहब का हम लास्ट लेक्चर जो माहिरीन तालीम जो 4 हैं उसके लिए हम बात कर रहे हैं। तलबा के लिए हदायत के लिए लास्ट टाइम हमने लेक्चर में डिस्कस किया था, तालीम का मौजू दौर के हवाले से भी बात की थी। तो अल्लामा ज़रनुजी ने नौ बलोगत को जो है ये सुनहरा दौर करार दिया है। ये तालीम का गोल्डन ये पीरियड है, गोल्डन टाइम है। इसके आगे अल्लामा साहब कहते हैं कि तालिब इल्म के लिए मुतालिया करने का मुनासिब वक्त स्टडी करने का कौन सा है। अल्लामा साहब कहते हैं इसके लिए ख़ास तौर पर कि मगरब के बाद का वक्त जो है तालिब इल्म के लिए मुताला करने के लिए सबका मुनासिब है। मगरब के बाद भी अल्लामा साहब कहते हैं कि सहरी का वक्त जो है वो सबसे अच्छा है। अल्लामा साहब ने इसकी मिसाल तालिब इल्म को ऊँट की मिसाल दी है कि जैसे ऊँट जो है रात के वक्त रेगिस्तानों में सफ़र करता है तो खामोशी होती है और तन्हाई मैसर होती है, और तालिब इल्म जो है वो इतने उसका मेमोरी भी उसकी ताज़ा होती है और वो अच्छे तरीके से उसको कर सकता है। अल्लामा ज़रनुजी ने मुताले का तरीका क्या है? मुताले का तरीका अल्लामा ज़रनुजी ने मुताले के तरीके में हिफ्ज़ की बजाय फ़हम पर जोर दिया है। अल्लामा साहब कहते हैं कि जी हिफ्ज़ जो है ना उसकी अहमियत से इनकार नहीं है, लेकिन 2 किताबें रटने से बेहतर है कि 2 अल्फाज में गौर व फिक्र करके उसको याद कर लेना। तो ये अल्लामा साहब ने अक़ली गौर व फिक्र पर जो कि माहिरीन तालीम इसके देते आए हैं, और कुरान पाक में भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से गौर व फिक्र करने वालों के लिए बशारतें हैं, उनके लिए खुशखबरियाँ हैं। तो अल्लामा साहब ने कहा भी हिफ्ज़ की अहमियत है, लेकिन पहले मरहले पे तालिब इल्म क्या करे कि अपनी अक़ल से, अपने फ़हम से, सूझबूझ से जो है ना उसके बारे में इल्म हासिल करे और फिर उसको हिफ्ज़ करे, उसको याद करे। तो फिर उसका उन्होंने ये कहा कि तकरार करता रहे। तकरार करने से मुराद ये है कि उसको दोहराता रहे, उसको ये 3-3, 4-4 दिन बाद वक्फे के बाद उसको समझकर उस अपने लेसन्स को, अपने असबाक को दोहराता रहे, वो तालिब इल्म को सिर्फ भूलेगा नहीं। इसके बाद उन्होंने कहा कि मुताले में इतदाल होना चाहिए, कि तालिब इल्म जो है वो लगातार पढ़ता रहे नशिस्तों में। जैसे आजकल हमारे तालिब इल्म क्या करते हैं कि वो पहले इसकी बाकायदा रूटीन नहीं बनाते, बाकायदा स्टेमिना नहीं बनाते। तो क्या करते हैं कि जब एग्ज़ाम नज़दीक आ जाते हैं तो फिर वो यकायक वो घंटों के हिसाब से एक ही नशिस्त में बैठना शुरू कर देते हैं और पढ़ना शुरू कर देते हैं, क्योंकि पहले उनकी रूटीन नहीं बनी, स्टेमिना में चीज़ आई नहीं है। तो जिसकी वजह से क्या होता है कि ढेर सारा मवाद जो है जब उनके ज़हन से गुज़रता है, अक़ल के बाद ज़हन से, तो फिर वो एग्जॉस्टेड हो जाते हैं जिस्मानी तौर पर भी और ज़हनी तौर पर भी, और ये उनका चीज़ भूलना शुरू हो जाती है याद करने के बजाय। अगर तालिब इल्म इस तरह करे कि इतदाल मियाना रवि के साथ, कि प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक का मफ़हूम है कि तालिब इल्म के लिए ये है कि तुम्हारा ज़हन जो है इंसान का जो माइंड है, इंसान का जो ज़हन है, ये हदीस पाक के मफ़हूम के मुताबिक ये सवारी के जानवर की तरह है। तो सवारी का जानवर जो है ना उसको इस्तेमाल करते हुए उसके खुराक और पानी का, उसके वक्फे का भी ख्याल करते हैं। तो ये ख़ास तौर पर माय डियर स्टूडेंट्स इस चीज़ को आप अपने साथ इसको ये अपने ज़हन में नशीन कर लें कि हमेशा जो है ना वक्फे के साथ अपना रोज़ाना जो है और इसमें तरतीब बना लें, बाकायदगी रेगुलरली आप जो है अपना स्टेमिना इसको बिल्डअप करें, इसको मजबूत करें, फिर इंशाल्लाह आपको चीज़ें भूलेंगी नहीं। इसके साथ हमारा ये अल्लामा ज़रनुजी का ये के साथ मुस्लिम मुफक्किरीन तालीम के हवाले से ये ख़त्म हो गया। अगला जो न्यू टॉपिक हमारा मुसलमानों की आमद के वक्त जो है बरसगीर की तालीमी हालत है। बरसगीर के हवाले से हमने इंडो पाक जो है हमारा, ये पाकिस्तान है, हिंदुस्तान है, बांग्लादेश है, इसके करीबी अफ़गानिस्तान, श्रीलंका, ये नेपाल, ये जहाँ जहाँ मुसलमानों का उसमें उनका कब्ज़ा था,
تو وہاں مسلمانوں کی آمد کے وقت برصغیر کی تعلیمی حالت کیا تھی؟ برصغیر کی تعلیمی حالت کو مائی ڈیئر اسٹوڈنٹ دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کی آمد سے پہلے جب مسلمان آئے تو یہ خطہ، یہ علاقہ جہالت اور گمراہی میں گھرا ہوا تھا۔ اس میں جہالت تھی، علم کی کوئی روشنی نہیں تھی، اور کیا تھا کہ برصغیر پاک و ہند میں جب آریوں کی آمد آئی تو آریوں کی آمد کے ساتھ ہی انہوں نے معاشرے کو تقسیم کر دیا، اور ایک عزت والا طبقہ بن گیا اور ایک ذلیل باقی طبقہ انہوں نے بنا دیا۔ عزت اور ذلت کی انہوں نے تقسیم کر دی۔ اب یہ عزت کی اور ذلت کی تقسیم انہوں نے کیسے کی کہ معاشرے کے کچھ ایک جو طبقہ تھا اس کو انتہائی انہوں نے عزت والا بنا دیا، اور باقیوں کے ساتھ جو ہے نا وہ ذلت اور سختی کے معاملات ہو گئے۔ آریوں کے مطابق جو ہے انسان کی جو پیدائش ہے وہ دیوتا سے ہوئی ہے۔ یہ انہوں نے معاشرے کو تقسیم کیا، اور یہ تقسیم جو تھی ان کی ایک ناانصافی والی تقسیم تھی جو انہوں نے کی۔ تو انہوں نے یہ دیوتاؤں کے حوالے سے کیا کیا، انہوں نے کہا جی کہ دیوتا کے سر سے جو براہمن پیدا ہوئے ہیں تو معاشرے کے اندر براہمن جو ہے وہ سب سے زیادہ معزز وہ طبقہ سمجھا جاتا ہے، اور تعلیم اور تعلم سکھانا، تعلیم اور تعلم سکھانا اور سیکھنا یہ صرف اور صرف براہمن کا حق ہے۔ براہمن کے علاوہ کسی کو اجازت نہیں دی جائے گی۔ باقی سارے طبقے جو ہے وہ سارے سے پیدا ہوئے ہیں تو وہ اونچا رہے گا تو اس کی عزت و احترام کریں گے۔ باقی انہوں نے کہا جی ویش، انہوں نے کہا طبقہ یہ دیوتا کے بازو سے پیدا ہوئے ہیں، بازو کا طاقت کے ساتھ ہے، تو ان کا کام ہے لڑنا، جنگ میں ان کی براہمنوں کی ہیلپ کرنا، ان کا دفاع کرنا ملک کا۔ اور یہ خشتری جو ہے اس کا طبقہ یہ پیٹ سے پیدا ہوئے ہے، تو پیٹ میں کھانا پینا جاتا ہے، چیزیں جاتی ہیں، تو ان کے ذمے کیا ہوگا کہ یہ کاروبار کریں گے، زراعت کریں گے اور پیسے کمائیں گے، اور دوسروں براہمن کی خدمت کے لیے یہ کریں گے۔ جو دیوتا کے پاؤں سے جو طبقہ پیدا ہوا ہے اس کا انہوں نے نام شودرک دیا۔ انہوں نے کہا جی یہ پاؤں جو ہے یہ زمین میں رہتے ہیں، اور یہ بہت ہی یعنی لو اس کو جسم کا حصہ ہے، تو اس لیے یہ طبقہ انتہائی ذلیل سمجھا جاتا تھا یہ طبقہ۔ اور اس کا مقصد کیا تھا کہ باقی سارے لوگوں کی، خاص طور پر براہمن کی خدمت کرنا۔ تعلیم اور تعلم کے دروازے ان کے لیے بند تھے، بلکہ یہاں تک ظلم کیا جاتا تھا کہ اگر کوئی شودر، اس کو ان کی مذہبی عبادت میں شامل نہیں کیا جاتا تھا۔ اگر وہ غلطی سے ان کا کوئی سن لیتا کوئی تعلیم کے سلسلے میں تو اس کے کان میں سیسا پگلا کر ڈال دیا جاتا تھا۔ تو یوں اس طرح برصغیر پاک و ہند میں مسلمانوں کی آمد سے پہلے ناانصافی اور ظلم و ستم کا ماحول تھا۔ تعلیم ہر ایک کے لیے سیکھنے کی اجازت نہیں تھی۔ جب مسلمان برصغیر پاک و ہند میں آئے تو اسلامی تعلیمات کے اثرات کیا تھے؟ اسلامی تعلیمات کے اثرات کی بنیاد عدل و انصاف اور انسانی مساوات تھی۔ اسلام کیا کہتا ہے؟ اسلام کے مطابق علم حاصل کرنا فرض ہے ہر انسان کا، وہ عورت ہو وہ مرد ہو، تو یہ فرض قرار دیا گیا ہے۔ اس کے حوالے سے اسلام کے جو احکامات تھے ان کی بنیاد علم دوستی پر تھی، کہ آپ ایک بندے کو جو ہے نا علم دے دیں تو یہ ایک صدقہ جاریہ ہے، ایک بہت بڑی نیکی ہے کہ اس کو آپ ایجوکیٹ کریں، اور جہالت کو ناپسند کیا گیا ہے، اور اعلیٰ معاشرتی اقدار ہے کہ سارے انسان برابر ہیں، کوئی کسی سے جو ہے نا وہ جائیداد کے، نسب کے لحاظ سے، خاندان کے لحاظ سے، جیسا کہ یہ آریوں کے دور میں تھا، یہ برتر نہیں ہے، بلکہ اللہ کے نزدیک برتر وہ ہے جو تقوی والا ہے۔ اس کے حوالے سے اسلام کا جو تصور تعلیم ہمہ گیر تصور علم ہے، کہ یونیورسل ایک چیز ہے کہ ساری دنیا کے انسانوں کا تعلیم حاصل کرنا حق ہے۔ موجودہ ماڈرن دور میں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ 100 سال پہلے، 150 سال پہلے کنسیپٹ آیا کہ ایجوکیشن فار آل، کہ تعلیم حاصل کرنا ہر فرد کا بنیادی حق ہے۔ ہم نے دیکھا بھی مسلم مفکرین تعلیم کیا کہہ رہے ہیں، وہ
1400 سال پہلے اسلام کہہ رہا ہے کہ تعلیم حاصل کرنا ہر ایک کا بنیادی حق ہے، اس سے کس کو محروم نہیں کیا جا سکتا۔ مائی ڈیئر، آج کے ہمارا لیکچر ختم ہوتا ہے، انشاءاللہ اگلے لیکچر میں حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔